عجیب شخص ہے شکووں پہ مسکراتا ہے، عجیب شخص ہے شکووں پہ مسکراتا ہے، خاموش رہ کے میرے درد کو بڑھاتا ہے۔ کہ وہ شعر دیکھیں کہ تیرا سکون سلام، تیرا سکون سلامت رہے مگر جانا، تیرا سکون سلامت رہے مگر جانا، کبھی تو پوچھ مجھے چین کیسے آبا۔ دوستو عالمی شہرت یافتہ شاعر عالم نظامی صاحب ایم فراز صاحب کا استقبال کر رہے ہیں، بڑا ایک خوبصورت شعر کا وہ شعر دیکھیں کہ میں لوٹتا ہوں تھکن لے کے جب زمانے کی، میں لوٹتا ہوں تھکن لے کے جب زمانے کی، تیرا خیال تھپک کر مجھے سلا، مجھے چین اور خاص شعر اس غزل کا جس کے لیے میں نے یہ غزل کہی ہے، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جب کوئی عبادت وقت مقرر سے چھوٹ جاتی ہے ہم اسے بعد میں ادا کرتے ہیں تو وہ قضا کہلاتی ہے۔ یہاں سے شعر کے قضا سمجھ کے میں راتوں کو جاگ لیتا ہوں، قضا سمجھ کے میں راتوں کو جاگ لیتا ہوں، تیرا خیال تمہارا ذکر اگر دل میں چھوٹ جاتا ہے، قضا سمجھ کے میرا جاگ لیتا ہوں، تمہارا ذکر اگر دل میں چھوٹ جاتا ہے، کبھی تو پوچھ مجھے چین کیسے آتا ہے۔ اور یہ شعر خاص عجیب کشش ہے میرے اندر، عجیب کشش ہے میرے اندر، خوشی مناؤں تو غم مجھ سے روٹ جاتا ہے، خوشی مناؤں تو غم مجھ، بہت بہت شکریہ، بڑی مہربانی بڑی مہربانی۔ کبھی تو پوچھ مجھے چین کیسے آتا ہے۔ وہ شعر دیکھیں کہ تیرا خیال بچھڑنے کا غم کہ تنہائی، تیرا خیال بچھڑنے کا غم کہ تنہائی، کوئی تو ہے جو مجھے اس طرف بلاتا ہے۔ دوستو ایک مرتبہ جو ہے پورا صدر تالی سے استقبال کر دیجئے۔ واہ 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 واہ،
बड़ी मोहब्बत है आप सबकी। मख्ता हाजिर है कि कभी तो पूछ मुझे चैन कैसे आता है। मख्ता हाजिर है कि तू राज मुझे में न जुगनू ना चांद तारे हैं। तू राज मुझे में न जुगनू ना चांद तारे हैं। ये उसका प्यार है जो मुझ में जगमगाता है। पूछ मुझे चैन कैसे आता है। कभी तो पूछ मुझे। ये गजल खत्म हो चुकी है, अगर आप कहें तो ये गजल से वो नवाज देता हूं मैं। तुराज साहब, ये दिलवालों की बस्ती है और आप भी दिलवाले हैं, जब तक चाहो सुनाते जाइए। ये गजल मैं भी बिल्कुल नई मैं पढ़ रहा हूं, मैं उसके कुछ शेर आप तक पहुंचा रहा हूं कि अगर तुमसे रूठे किधर जाएंगे हम। अगर तुमसे रूठे किधर जाएंगे हम। अगर तुमसे रूठे किधर जाएंगे हम। तुम मिलोगे जिधर जाएंगे। से रूठे किधर जाएंगे हम। ऐसा देखे कि गली क्या जहां से गुजर जाएंगे हम। गली क्या जहां से गुजर जाएंगे हम। तेरा साथ छूटा तो मर तो मर जाएंगे। और शेर देखेंगे ये कल्जा गम से कहा सुबह ने। के हवाले शेर के ये कल्जा गम से कहा सुबह ने। समेटा जो हमको बिखर जाएंगे। शायरी हो रही है साहब। बहुत बहुत शुक्रिया। तुराज साहब, बड़ी खुशी की बात है कि ये मुशायरा अपनी कामयाबी की मंजिलों की जानिब रवा दवा है। इसमें सबसे बड़ा किरदार ये सदारत फरमा रहे हैं मोहतरम निशात खान साहब, मेहमान खुसूसी के तौर पर शरीफ खान साहब, जनाब डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन साहब, साई हॉस्पिटल वाले जनाब अलीम खान बाटला साहब, इन ये लोग भी मोहब्बतों से नवाज रहे हैं मोहतरम तुराज साहब को। आइए एक मरतबा और इस्तकबाल कर दीजिए। बड़ी खूबसूरत गजल सुना आप सबकी मोहब्बत नाम नाज़िम मुशायरा के लिए ये सब नाम जो है वो काबिल एहतराम है। मैं इनका तहे दिल से एहतराम करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। अगर तुमसे रूठे। और शेर देखें कि तलब में उजालों की घर फूंक आए। तलब में उजालों की घर फूंक आए। जो वापस गए किसके घर जाएंगे। जाएंगे हम। तुम मिलोगे जिधर जाएंगे हम। वो शेर देखें कि खुशी हमसे रूठे तो परवाह नहीं है। खुशी हमसे रूठे तो परवाह नहीं है। जो गम हमसे रूठा तो मर जाएंगे। हमसे रूठा तो मर जाएंगे हम। तुम मिलोगे जिधर जाएंगे
اور شعر دیکھیں عالم بھائی، یہ آپ کے حوالے یہ شعر کے مسلسل تباسم سے ہے لب پہ خشکی، مسلسل تباسم سے ہے لب پہ خشکی، ذرا دیر رو کر سنور جائیں، سنور جائیں گے ہم، تم ہی تم ملو گے جدھر جائیں گے ہم، اگر تم سے روٹھے تو مر جائیں گے ہم۔ اور شعر دیکھیں کہ یہ آوارگی نے کہارت جگہوں سے، یہ آوارگی نے کہارت جگہوں سے، بہت تھک چکے ہیں کہ گھر جائیں گے، کہ گھر جائیں گے ہم، تمہیں تم ملو گے جدھر جائیں گے ہم۔ مقطع حاضر ہے کہ تو راز سے کہہ دو سفر آخری ہے، تو راز سے